बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमने एक दफ़ा पहले भी एक वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर ये फजलुर रहमान या जितने भी मजहबी लीडर और सियासतदान नज़र आते हैं जो इमरान खान पर यहूदी एजेंट होने का इल्ज़ाम आयद करते हैं, दर हकीकत यही लोग सारे का सारा काम इसराइल के कहने पर कर रहे होते हैं। इन सब की तारें, इनके कनेक्शन फिक्स होते हैं अमेरिका के साथ, इसराइल के साथ। और इस सूरत हाल में आज आप देख लें कि पाकिस्तान की तारीख में जो काम हुआ है, अब आपको समझ आ जाएगी कि इमरान खान को निकालने के पीछे खाली अमेरिका नहीं था, इसराइल भी था। और वो कब दिन आने वाला है कि जब पहला मिनिस्टर पाकिस्तान का अनकरीब इसराइल में लैंड करने जा रहा है। अगर इमरान खान की हुकूमत ना आई तो आप देखेंगे कि अनकरीब पाकिस्तान के अंदर कोई भी एक मिनिस्टर इसराइल जाएगा, ये बिल्कुल वही पैटर्न होगा जो पहले भी अपनाया गया है। नाज़रीन अकराम, पाकिस्तान और अमरीकी शहरियों पर मुश्तमिल एक वफद ने हाल ही में इसराइल का 7 रोज़ा दौरा किया है, जिसमें उन्होंने इसराइली सदर इसहाक हेरज़ोग समेत मुल्क की आला क़यादत से मुलाकात की है। तहम पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने इससे लाइल्मी का इजहार किया है। वफद में ऐसे पाकिस्तानी भी मौजूद हैं जिनका मीडिया से ताल्लुक है। इनमें से एक अहमद कुरैशी भी हैं जो कौमी नशरियाती इदारे पाकिस्तान टेलीविजन यानी पीटीवी से मुंसलिक हैं। सोशल मीडिया पर इस दौरे को लेकर शदीद तनकीद के साथ साथ कई सवालात पूछे जा रहे हैं। साबिक वफाकी वजीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मजारी ने एक ट्वीट में कहा कि वो अहमद कुरैशी को इसराइल में देखकर महज इसलिए हैरान नहीं कि वो पीटीवी के लिए काम करते हैं, बल्कि इसलिए भी कि वो हसास नौइयत के रियासती इदारों से वाबस्ता हैं। शीरी मजारी ने दावा किया कि अहमद कुरैशी 1 बरस से जायद अरसे से इसराइल नवाज एजेंडे को हवा दे रहे हैं और इमरान खान की आज़ाद खारजा पॉलिसी को निशाने पर लिए हुए थे। उन्होंने ट्वीट में कहा कि यह भी तब्दीली सरकार की अमरीका साजिशी का हिस्सा है। ये निहायत संजीदा मामला है और हमें खुफिया इदारों से नहीं तो DGISPR से बाज़ाब्ता जवाब दरकार है। एक और सीनियर सेनेटर मुश्ताक अहमद ने ट्विटर पर सवाल उठाया कि कौमी नशरियाती इदारे से मुंसलिक एंकर का दौरे में शामिल होना क्या पाकिस्तान की पसे पर्दा डिप्लोमेसी है। उन्होंने कहा कि ये सहाफ़ी इसराइल के साथ ताल्लुकात के वकील हैं। इनका ये दौरा कई सवालात को जन्म दे रहा है, जिसकी वजारत इत्तलाआत और वजीर खारजा को वजाहत देनी चाहिए। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब अहमद कुरैशी की बात की जाए तो अहमद कुरैशी का इस हवाले से कहना है कि ये एक पाकिस्तानी नहीं अमरीकी वफद है। इसमें पाकिस्तानी नयाद अमरीकी हैं जो वाशिंगटन के जरिए तेल अवीव पहुंचे। उन्होंने बतौर सरकारी मुलाजिम इसराइल दौरे के इल्जाम की तरदीद करते हुए कहा कि ना वो पीटीवी के मुलाजिम हैं और ना ही सरकारी मुलाजिमत करते हैं। उनके मुताबिक वो कुछ माह से एक आर्जी प्रोग्राम के मेजबान हैं और ये वफद मशरिक़ वस्ता में अमन के हवाले से दुबई में कॉन्फ्रेंस के बाद इसराइल और फलस्तीनी रहनुमाओं से मुलाकात करने गया, जो कि एक तालीमी दौरा है जिस पर सियासत करना अफसोसनाक है। शीरी मजारी को जवाब देते हुए उन्होंने पीटीवी के हसास इदारा होने से मुतालिक सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहिबा, ये हसास नौइयत के रियासती इदारों का कोई नाम बता दें, मुझे भी पता चले, क्योंकि पीटीवी, वजारत खारजा, गैर ममालिक में हमारे सफारत खाने, ये सब एक तरह से हसास इदारे हैं जिनके साथ कौमी सलामती पर काम करने वाले किसी भी सहाफ़ी का राब्ता होता है। हिम्मत करें। फैसल बिन खालिद ने भी पाकिस्तान के मुतालिक एक ट्वीट की है। पाकिस्तान के पासपोर्ट पर वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि इस पासपोर्ट पर मां सिवाय इसराइल दुनिया के किसी भी मुल्क में सफर किया जा सकता है। इसका वाज़ेह मतलब है कि कम से कम ग्रीन पासपोर्ट पर कोई इसराइल सफर नहीं कर सकता। इस दौरे पर सवाल इसलिए उठाए जा रहे हैं कि जब पासपोर्ट पर वाज़ेह दर्ज है तो फिर ये पाकिस्तानी किस तरह इसराइल पहुंचने में कामयाब हुए और एक सरकारी टीवी से ताल्लुक रखने वाला सहाफ़ी किस तरह इसराइल जा पहुंचा। ये मामला इसलिए भी ज़ेर बहस है
کیونکہ ماضی میں کیا سارائیاں ہوتی رہی ہیں کہ شاید پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے یا اسرائیل سے قربت بڑھا رہا ہے۔ اسرائیلی اخبار اسرائیل ہیوم نے اسلام آباد میں موجود ذرائع کے حوالے سے 28 جون 2021 کی ایک خبر میں دعویٰ کیا تھا کہ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کے سابق مشیر سید زلفی بخاری نے گزشتہ سال نومبر میں اسرائیل کا مختصر دورہ کیا۔ تاہم وزیر اعظم کے مذہبی امور کے مشیر طاہر اشرفی اور خود زلفی بخاری نے اس خبر کی تردید کی تھی۔ یہی سوالات پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں پارلیمان کے اندر بھی پوچھے گئے اور حکومت نے اس تاثر کی تردید کرتے ہوئے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جا رہا کہا تھا۔ ماضی میں کئی صحافی اسرائیل جا چکے ہیں، لیکن حالیہ دورے میں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اسرائیل جانے والے افراد میں جو صحافی ہیں وہ رپورٹنگ یا اسائنمنٹ پر نہیں گئے، بلکہ باقی افراد کے ہمراہ ایک تنظیم شراکہ کی جانب سے منعقد کیے گئے ایک دورے پر گئے ہیں۔ شراکہ، جس کا مطلب عربی زبان میں شراکت داری ہے، ایک غیر سرکاری تنظیم ہے جسے 2020 میں اسرائیل، متحدہ عرب امارات اور بحرین کے لوگوں نے ابراہیمی معاہدے پر دستخط کے بعد قائم کیا تھا۔ اس تنظیم کی جانب سے مدعو وفود ایک دوسرے کی تاریخ، معاشرے اور جیو پولیٹیکل حقائق کے بارے میں سیکھتے ہیں اور اپنی ثقافت اور نقطہ نظر شیئر کرتے ہیں۔ شراکہ تنظیم کی ایک ٹویٹ میں کہا گیا کہ وفد نے اسرائیلی صدر سے اسرائیل سے تعلقات بڑھانے پر اپنی کوششوں سے متعلق بات کی۔ شراکہ کی اس ٹویٹ کو احمد قریشی اور اس کے ساتھ وفد میں شامل پاکستانی یہودی فشل بن خالد نے ری ٹویٹ کیا۔ ناظرین کرام، یہ دورہ ایک پاکستانی نیاد امریکی لیڈی انیلا علی نے کروایا اور ان کا کہنا تھا کہ یہ عربوں اور اسرائیلیوں کے درمیان امن کو فروغ دینے کے لیے ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس وفد میں پاکستانی، بنگالی، امریکی اور ملیشیا سے اراکین شامل ہیں۔ اسلام آباد میں وزارت خارجہ نے ہفتہ وار بریفنگ میں دورے سے متعلق ایک صحافی نے ترجمان سے سوال پوچھا کہ اس وقت پاکستانی شہریت رکھنے والے کچھ افراد اسرائیل کے دورے پر ہیں، جن میں احمد قریشی بھی شامل ہیں۔ کیا ان کا یہ دورہ سرکاری اسائنمنٹ ہے یا اسرائیل کے ساتھ پس پردہ کوئی معاملہ ہے؟ اس کے جواب میں ترجمان وزارت خارجہ عاصم افتخار کا کہنا تھا کہ میرے پاس اس کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، پاکستان اور اسرائیل کے تعلقات کی بارے میں بات کی جائے تو چونکہ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، اس لیے دونوں ممالک کے مابین سفارتی تعلقات نہیں ہیں۔ ماضی میں عرب اور اسرائیل کے درمیان جنگ میں پاکستان نے اسرائیل کے خلاف عسکری مدد بھیجی تھی اور اسرائیل نے مبینہ طور پر پاکستان کا جوہری منصوبہ روکنے کی کوشش کی تھی۔ پاکستان نے فلسطین اور اسرائیل مسئلے پر دو ریاستی حل سامنے نہ آنے پر اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ ناظرین اکرام، اس سے پہلے بھی طلعت حسین، اویس توحید اور محمد حنیف اسرائیل جا چکے ہیں۔ ان کے مطابق اسرائیل سے متعلق ریاست کی پالیسی سرکاری اہلکاروں پر تو لاگو ہو سکتی ہے کہ وہ اسرائیل کیوں گئے، کس حیثیت میں گئے، لیکن بطور صحافی انہیں ان قواعد سے استثناء ہے۔ صحافی اسرائیل سمیت دنیا میں کہیں بھی جا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی سرکاری اہلکار یا سفیر ہے تو پھر اسے وضاحت دینا ہوگی۔ حالیہ دورے کا مکمل علم وزارت خارجہ کو نہیں، کوئی سرکاری ملازم NOC کے بغیر نہیں جا سکتا، اور اگر گیا ہے تو NOC لیا گیا ہے۔ اب یہ تو وزارت خارجہ ہی بتا سکتی ہے کہ کس طریقہ کار کے تحت صحافی کو اسرائیل جانے کی اجازت دی گئی اور ان کی اسائنمنٹ کیا ہے۔ ماضی میں دیکھا گیا کہ جب بھی پاکستانیوں کو اسرائیل لے جانے کی مہم چلتی ہے، اس دعوت کو قبول کرنے والے افراد جانے سے پہلے قومی سلامتی کے اداروں کو بہت حد تک اعتماد میں لیتے ہیں، لیکن عمومی طور پر ایسا دورہ اس وقت ہوتا ہے جب اسرائیل کو تسلیم کرنے کی کوئی مہم چل رہی ہو۔ اس حوالے سے وزارت داخلہ اور پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ سے رابطہ کرنے کے باوجود ان کا موقف ابھی تک نہیں مل سکا۔